वेलकम बैक। ताकि शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं और वो हमें बता रहे हैं कि हम अपने माइंडसेट को कैसे चेंज कर सकते हैं और हम पॉजिटिविटी को कैसे लेके आ सकते हैं। तो हम इनसे पूछते हैं कि सर जो माइंडसेट है, मनफी सोच जो है उसको कैसे तब्दील किया जा सकता है। देखें, मनफी सोच कैसे बनती है? जब हम हर चीज़ की मनफी पहलू को सोचना शुरू कर देते हैं। हर चीज़ के दो पहलू हैं, एक रोशन पहलू है, एक डार्क पहलू है। हम जो भी हमारे जहन में ख्याल आता है वो अगर पॉजिटिव होना शुरू हो जाए, देखें, अगर जहन में परागंदा ख्याल आना शुरू हो जाते हैं तो फिर उकसाता है शैतान कि हम जो है वो बुराई के रास्ते पे चलना शुरू कर दें। लेकिन हमारे दिमाग में कंप्यूटर की तरह इनपुट और आउटपुट है। हज़ारों की तादाद में हमें ख्यालात आते रहते हैं, हम नए ख्याल हमारे जहन में आते रहते हैं। अब उसका तरीका ये है कि जब मनफी ख्याल आए तो फ़ौरन उसको झटक दें और मस्बत पहलू जो है वो अपने जहन पे उसका तासुर कायम कर लें। अब मनफी सोच को पॉजिटिव सोच में कैसे बदलना है, उसके लिए सबसे पहले ये है, मैं आपको एक मिसाल दूंगा कि अल्लामा इकबाल ने शाहीन को तायरे लाहूती कहा है कि ए तायरे लाहूती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज़ में कोताही। अब ये जो शाहीन है, जो ईगल है, ये ग्रोथ माइंडसेट है। ये ग्रोथ माइंडसेट क्यों है कि ये चैलेंजेस का मुकाबला करता है, चैलेंजेस से घबराता नहीं है। जैसे फिक्स्ड माइंडसेट जो मनफी सोच रखता है वो चैलेंजेस से घबराता है। जब तूफ़ान आना शुरू होता है तो तमाम परिंदे परेशान होकर घबरा कर अपने अपने घोंसलों में छुप जाते हैं। लेकिन शाहीन जो है ये ग्रोथ माइंडसेट है, ये चैलेंजेस का मुकाबला करता है, चैलेंजेस इसको मोटिवेट करते हैं, इसका दिल मचलना शुरू हो जाता है जब तूफ़ान आना शुरू होता है। और इसको अपने बाजुओं पर परवाज़ इतनी करता है कि इसको अपने परों पर भरोसा है और वो तूफ़ान के ऊपर अपनी उड़ान को ले जाता है। क्यों? कि मस्बत सोच रखता है कि मैंने इन तूफ़ानों का भी मुकाबला करना है। दूसरी बात यह है कि वो मस्बत सोच रखता है, किसी और जानवर का शिकार किया हुआ वो खुद नहीं करता, यानी खुद कामयाबियां हासिल करना चाहता है। मस्बत सोच रखने वाला इंसान जो है वो कामयाबियां, वो माजी को अपने साथ नहीं जोड़ता, माजी को भुला देता है, क्योंकि माजी की जो मनफी उसके ख्यालात हैं उसको फिर नाकामियों की तरफ लेके जाते हैं। देखें, जब कोई बच्चा पैदा होता है, जैसे मैंने पहले कहा, तो वो उस वक्त मनफी ज़हन से नहीं पैदा होता, लेकिन अपने घर में अपने बुज़ुर्गों को, अपने मुआशरे में जो देखता है तो फिर वो मस्बत से मनफी की तरफ चला जाता है। अब मनफी से मस्बत की तरफ कैसे आना है? जैसे मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि कौमों की तकदीर बदल जाएगी अगर उनकी सोच का धारा बदल जाएगा। अगर लोगों पे तनकीद करने की बजाय हम लोगों में खूबियाँ तलाश करना शुरू कर दें, लोगों की तारीफ़ करना शुरू कर दें, ऐसे लोगों को अपने करीब लाएं जो मस्बत हैं, जो मनफी लोग हैं, उनको अपने करीब ना आने दें। और क्या करें कि झटक दें, मनफी ख्याल आएँ तो उनको झटक दें, क्योंकि अगर वो जहन में स्टोर हो गए और हमने उसके बारे में सोचना शुरू कर दिया तो फिर हम नेगेटिविटी की तरफ चले जाएंगे। देखें, पॉजिटिव बनने के लिए सबसे पहले ये है कि हम ग्रेटिट्यूड, शुक्रगुजारी को अपनाएं, अल्लाह का शुक्र अदा करें। हमें अल्लाह ने जो ब्रेन अता किया है, अब वो लोग जो बिलियनर्स हैं लेकिन अगर उनका जहन काम नहीं कर रहा तो इसका मतलब ये है कि वो उस बड़ी नेमत से महरूम हैं जो अल्लाह ने हमें तंदुरुस्त जहन दिया है। फिर अल्लाह ने हमें बहुत सी नेमतें अता की हैं। शुक्रगुजारी के साथ साथ हमें अपनी आदत को चेंज कर लेना है और अपने एटीट्यूड को चेंज कर लेना है। रवैया हमारा हमेशा मस्बत होना चाहिए। जब हमारा रवैया मस्बत होगा तो हमारी सोच मस्बत होगी। हम अगर गिवर बनना शुरू कर दें रिसीवर की बजाय,
تو معاشرے سے برائیاں ختم ہو جائیں گی. ہم اپنے دل سے دماغ سے اگر فیئر نکال دیں اور اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر لیں کہ ہمارا کام تو لیس الانسان الا ما سعی، کوشش کرنا ہے، تو پھر اللہ ہمیں کامیابی دے گا. وہ عادل ہے، ناکامی اور کامیابی تو اس کے اختیار میں ہے، لیکن ہمارا کام کوشش کرنا ہے. پاکستان میں ہمارے نوجوانوں کو میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ بہت سی اللہ تعالیٰ نے ان کو صلاحیتیں دی ہیں. دے آر ویری انٹلیکچوئل. اب انٹلیکچوئل بندہ کون ہے؟ جو نالج اور سکل کو وہ اپلائی کیسے کرتا ہے. اب اگر سینکڑوں کی تعداد میں اٹامک انرجی والے ہمارے پاس ڈاکٹرز ہیں، لیکن ڈاکٹر عبد القدیر کو ہم جینیس کہتے ہیں، تو ذہین اور جینیس میں فرق ہے. ذہین اپلیکیشن آف نالج اینڈ سکل، لیکن جینیس کون ہے؟ دا ڈگری، اس لیول کی ڈگری کہ اپلیکیشن اور نالج کو، سکل اور نالج کو وہ اپلائی کر رہا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو منفی سوچ والے لوگ ہیں ان کو ہم کہتے ہیں ایول جینیس، یعنی برائی کی طرف لے کے چلنا، ایکسٹریم برائی کی طرف لے کے چلنا کہ فراڈ کیسے کرنے ہیں. آئی ٹی سسٹم میں کوئی فراڈ کرنے کی پروویژن جو ہے وہ کیسے نکالنی ہے. تو آپ نے بڑا اچھا سوال کیا تھا کہ معاشرے میں برائیاں ختم ہو جائیں اگر ہمارے ادارے جو ہیں وہ اس شعور تک پہنچ جائیں اور وہ اپنی مادی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اگر رزق حلال کو چھوڑ کر اگر مادیت کی طرف مبنود، تو وہ منفی سوچ ہے. اللہ رازق ہے، اللہ ہمارے رزق حلال میں برکت عطا فرمائے گا. اگر ہمارا بلیف اس حد تک ہو جائے کہ وہ تو روز ہم دیکھتے ہیں کہ پرندے جا رہے ہیں رزق کی تلاش میں، لیکن جب وہ واپس آتے ہیں تو ان کی چونچوں میں کوئی دانہ نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ان کی ذات پہ اتنا بھروسہ ہے کہ وہ کل کے لیے پھر رزق کی تلاش میں چلنا شروع کر دیتے ہیں. تو میں نے پہلے بھی کہا تھا، شاید ذکر کیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ جائیں فرعون کے مقابلے میں، تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ بار الہ، میری بیوی بھی ہے اور میرا بیٹا بھی ہے، وہاں بھی خشک سالی ہے، یہاں بھی خشک سالی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ موسیٰ، یہ عصا جو معجزہ ہم نے آپ کو عطا کیا ہے، یہ سامنے پہاڑ پر مارا تو ایک پہاڑ کا ٹکڑا الگ ہو گیا. دوبارہ حکم دیا تو پھر وہ چھوٹے پہاڑ کا ٹکڑا جو تھا وہ ہو گیا. اور تیسری دفعہ جب کہا تو ایک چھوٹا پتھر کا ٹکڑا، اور اس میں کیا دیکھتے ہیں کہ کیڑے کے منہ میں خوراک کا ذرہ ہے، جو کہہ کیا رہا ہے کہ پاک اور منزہ ہے وہ میرا خالق جس نے مجھے پیدا کیا ہے، میری خبرگیری بھی کرتا ہے اور مجھے رزق بھی فراہم کرتا ہے. تو مثبت سوچ کے ساتھ ساتھ ہمارا ایمان اور ہمارا یقین غیر متزلزل ہو جانا چاہیے. ہمیں گیور بننے کے لیے اپنی سوچ کو یہ بدلنا ہے کہ وہ عادل ہے، ہمارا کام محنت کرنا ہے، ہمارا کام اچھی چیز کو سوچنا ہے. اچھے سوچ سے اچھے عمل ہوں گے، اچھی عادات ہوں گی اور ہمارا کریکٹر بنے گا. تو اگر شعور اور سوچ پاکستانیوں کی ایز اے نیشن بدل جائے تو ہم دنیا میں کشکول جو اٹھا کے پھر رہے ہیں اور پھر ہماری تقدیر بدل جائے. بالکل سر نے بہت اچھی باتیں کی، اور جو ہمارا مائنڈ سیٹ بن چکا ہوا ہے کہ اللہ پاک جو ہے اگر ہمیں یہ نہیں دے گا تو ہمیں یہ پریشانی آ جائے گی، ہمیں یہ نہیں دے گا. آپ اگر یہ سوچنا شروع کرتے ہیں کہ اللہ پاک آپ سے اتنا پیار کرتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کچھ برا کر ہی نہیں سکتا، آپ کو جو نہیں ملا ہے وہ صرف آپ کی اچھائی کے لیے نہیں ملا، آپ کی بہتری کے لیے نہیں ملا ہے. اگر ہر بندہ یہ سوچنے لگ پڑے کہ ہمیں جو اللہ پاک نے یہ چیز نہیں دی ہے یہ صرف ہماری بہتری کے لیے نہیں دی ہے، یہ ہمارے لیے کتنی نقصان دہ ہے، اگر یہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اللہ پاک ہمارے لیے کیا سوچ کے بیٹھا ہوا ہے تو ہم کبھی بھی نیگیٹو سوچ نہ لے کے آئیں اپنے مائنڈ میں. اسی پروگرام کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ. بہت شکریہ.